बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इनको टीवी के नाज़रीन, आपको चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हज मबरूर अता फ़रमाए और खैर व आफ़ियत से अपने प्यारों में वापस लेकर आए। आमीन सुम आमीन। आप भी हमें दुआओं में याद रखिएगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो को। आपको पता है आजकल ये जो अप्रैल का महीना है ये आप लोगों के लिए इंतहाई अहम महीना है, क्योंकि आप लोग अपनी मंजिल के करीब होते जा रहे हैं माशाल्लाह से। और इंशाल्लाह ताला आप लोग का जो कि फ़्लाइट शेड्यूल आ चुका है, जो कि एक अहम पेशरफ्त है। और बहुत से लोगों का अब बायोमेट्रिक भी हो चुका है, क्योंकि आज अच्छी ख़बर ये है कि एंड्रॉयड पे बायोमेट्रिक हो रहा है और बहुत से लोगों का बायोमेट्रिक जो नहीं हो सका था वो भी अब हो रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग भी अब एलिजिबल हो जाएंगे, इंशाल्लाह उनका भी वीज़ा लगेगा और ये सारी चीज़ें आगे की तरफ बढ़ेंगी, जो कि खुशाइन बात है। आपको बताते चलें कि वज़ारत की तरफ से जो डायरेक्टर हैं उमर भट्ट साहब, उन्होंने बात की है और उन्होंने यही कहा है कि फ़्लाइट शेड्यूल आप लोग अपना जो वेबसाइट है वहाँ से भी देख सकते हैं और पाक हज ऐप पर भी जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों को अगर किसी भी किस्म का कोई मसला होता है, फिर भी आप लोगों का अगर बायोमेट्रिक जो अब एंड्रॉयड पे हो रहा है, अगर वो नहीं हो रहा, फिर भी नहीं हो रहा, जो लोग रह गए हैं वो भी फिर कोशिश करते रहें हो जाए। लेकिन ताशीर ऑफ़िस जो है उसके बारे में उन्होंने फ़िलहाल खुल के बात नहीं की कि वो कब से काम करना शुरू करेंगे। और पहले तो 7 को ही कहा जा रहा था, लेकिन आज इस बारे में उन्होंने कोई बात नहीं की। उन्होंने कहा कि फ़िलहाल ताशीर ऑफ़िस जो है वो नहीं खुले और अभी वर्किंग नहीं है। लेकिन उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि चूँकि आप लोगों का जो ट्रेनिंग शेड्यूल है वो आ चुका है, जो कि आपने दूसरा पहला मरहला तो आप लोग मुकम्मल कर चुके हैं। दूसरा ट्रेनिंग शेड्यूल जो आप लोगों का आया है, जो आप लोगों ने अपने अटेंड करनी है ट्रेनिंग सेशंस, तो वहाँ जब आप हाजी कैंप जाएंगे तो आप लोग वहाँ से भी मदद हासिल कर सकते हैं। इसके आपको जो भी मसला है, किसी भी किस्म का कोई भी मसला है, तो आप ट्रेनिंग सेशन जब करने जाएंगे तो वहाँ पर ज़िम्मेदारान अफसरान बैठे हुए हैं, आप वहाँ जाकर वहाँ के स्टाफ से मदद ले सकते हैं। ये एक अहम बात थी जो उनकी गुफ्तगू से अख़ज़ करके मैंने कहा आपको मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, ताकि आप लोगों को इस सिलसिले में अगर कोई मदद मिल जाए तो वो बहुत ज़बरदस्त होगा। इसके बाद अगर हम बात करें कि जी आप लोग हमसे मतलब क्वेश्चन करते हैं, हम भी कोशिश करते हैं, हमें जो भी इंफॉर्मेशन होती है, जो अपडेट होती है उसके हाथ से आपको आंसर और रिस्पॉन्स करने का। लेकिन आप लोग एक तो वीडियो पूरी नहीं देखते, क्योंकि वीडियो में जो चीज़ बताई होती है वो क्वेश्चन किया जा रहा होता है। दूसरी बात ये है कि बहुत से लोग ऐसा करते हैं, सब नहीं। फिर दूसरी बात ये है कि आप लोगों को जो हज वज़ारत के अफ़सरान हैं उनके ईमेल एड्रेसेस, उनके फ़ोन नंबर्स मैंने बार-बार हर वीडियो में शेयर किए हैं, पोस्ट में भी शेयर किए हैं। आप उनसे ईमेल के थ्रू राब्ता करें, आप उनसे व्हाट्सएप पे राब्ता करें और अपना जो भी मसला है आप उनको बताएँ, ताकि आपका ये मसला हल हो। ठीक है? तो ये भी आप लोग कोशिश किया करें कि आप लोग जो है ना उनसे भी राब्ता करने की कोशिश किया करें, वज़ारत के अफ़सरान से, ठीक है? और आप जब बात करते हैं जी लेटेस्ट आप लोगों के लिए क्या है जी, फ़्लाइट शेड्यूल का आपको पता है कि ऐलान हो चुका है, वज़ारत की तरफ से अपलोड हो चुका है और बहुत सारे ज़्यादा लोगों को अपनी फ़्लाइट्स का पता लग चुका है। अब अगर उसमें कोई प्रॉब्लम है तो इस सिलसिले में भी आप वज़ारत से राब्ता करेंगे। पाक हज ऐप पे भी आपको पता है कि एक आइकन है कंप्लेन का, वहाँ पर भी आप कंप्लेन कर सकते हैं। लेकिन इसके अलावा जो ऑफ़िसर्स के नंबर्स हम बार-बार आपसे शेयर करते हैं वहाँ जाके भी, ठीक है? और अब आप लोग कुछ लोग हमसे ये भी सवाल कर रहे हैं कि क्या फ़्लाइट शेड्यूल में कोई चेंजिंग हो सकती है? यानी अगर कोई आगे पीछे करना चाहे तो क्या ये पॉसिबल है? तो देखिए इस बारे में अभी कोई अपडेट नहीं आई, जैसे ही कोई अपडेट आएगी तो हम आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। तो अब हम बात कर रहे थे कि जी आपकी फ़्लाइट शेड्यूल का चूँकि ऐलान हो चुका है वज़ारत की जानिब से, और ऐलान होने के बाद आप लोगों को जो है पता लग चुका है कि आप लोगों की फ़्लाइट कब है। तो जिन लोगों को फ़्लाइट का पता लग गया है तो उसके बाद अब चंद ही रोज़ में मुल्क के जो तमाम हाजी कैंप हैं वो फ़ाल हो जाएंगे और वहाँ जाके आप लोगों ने अपनी वैक्सीनेशन करवानी है अपनी फ़्लाइट से 10 दिन पहले। ज़ाहिर है जिनकी पहले फ़्लाइट्स हैं वो पहले वैक्सीनेशन के लिए जाएंगे, जिनकी बाद की फ़्लाइट्स हैं वो बाद में जाएंगे। और ये अमल जो है ये कुछ ही दिनों में शुरू होने वाला है। हाजी कैंप्स जो हैं वो बिल्कुल जो हैं फ़ॉल होने वाले हैं कुछ ही दिनों में, और जैसे ही होंगे वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और ये आखिरी फ़्लाइट तक रोज़ाना सुबह 9 से शाम 4 बजे तक,
بشمول ہفتہ اور اتوار، یعنی ہفتہ اور اتوار 7 دن یہ کام کریں گے۔ ہفتہ اور اتوار کو آف نہیں ہوگا، لیکن میں آپ کو مشورہ یہ دوں گی کہ آپ ہفتہ اور اتوار کو مت جائیں، بلکہ آپ جو ہیں وہ ورکنگ ڈے میں کسی دن چلے جائیں، کوئی آف لے لیں، اور کیونکہ ہفتہ اور اتوار کو پھر کافی رش ہوتا ہے، تو یہ آپ لوگ دیکھ لیں، اور اگر نہیں چھٹی اور مل سکتی نہیں تو پھر آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں رہ جاتا، تو پھر آپ ہفتہ اتوار کو ہی جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور لیکن اس کا باقاعدہ اعلان جو ہے وہ ابھی منسٹری کی جانب سے کیا جائے گا، اور پاک حج ایپ پر بھی یہ شیڈیول اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ آپ کو پتہ ہے نا، پاک حج ایپ آپ لوگوں کے لیے تو بنائی گئی ہے، اور اس میں جو ساری چیزیں ہیں، جو اپڈیٹس ہیں، وہ آپ لوگوں کو ملتی رہتی ہیں۔ اب اگر ہم بات کریں تو آپ لوگوں نے وہاں سے لازمی ویکسینیشن جو ہے وہ آپ جب کروائیں گے تو آپ کو وہاں پر ایک پیلے رنگ کا کارڈ دیا جائے گا، تو وہ آپ لوگوں نے ضرور حاصل کرنا ہے۔ نہ صرف یہ کہ آپ اپنی ویکسینیشن کروائیں گے، اور پیلا رنگ کا کارڈ جو ہے وہ آپ لوگ وصول کریں گے۔ یہ کارڈ جو ہے وہ آپ دوران سفر اپنے پاس رکھیں گے۔ اچھا، جب آپ ویکسینیشن کے لیے جائیں گے تو اس وقت بھی آپ کے پاس جو چیز ہونی چاہیے وہ آپ کی یہی تصویر والی جو اپلیکیشن فارم ہے، یہی آپ کے پاس تصویر والی رسید ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ نے لے کر جانی ہے، اور آئی ڈی کارڈ بھی اپنا اصل بھی لے کے جانا ہے، اس کی کاپی بھی لے کے جانی ہے، تو یہ ضرور آپ اپنے ساتھ لے کر جائیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں پھر یہ ہے کہ ویکسینیشن کی جو لسٹ ہے وہ اس طرح سے ہے، کچھ گردن توڑ بخار، یہ ساری آپ نے کروانی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اس چیز کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ کوئی رہ نہ جائے، اگر کوئی بھی رہ گئی تو پھر مسئلہ بن جائے گا آپ کے لیے۔ یہ ویکسینیشن لازمی، خاص کر گردن توڑ بخار کی تو اب سعودیہ کی طرف سے بڑے الرٹس آ رہے ہیں، جو کہ بہت زیادہ وہ اس سلسلے میں جو ہے نا الرٹس دے رہے ہیں، تو آپ لوگوں نے یہ ضرور کرنا ہے۔ گردن توڑ بخار ہے، پھر موسمی نزلہ زکام یعنی فلو، اور یہ آپ لوگوں کے اپنے لیے بھی بہت اچھا ہوتا ہے کہ دنیا بھر سے لوگ آتے ہیں، اور کافی بیماریاں ظاہر ہے کہ وہ ایک ہی جگہ پہ اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں۔ پھر ماسک کا استعمال ضرور کریں، میں آپ کو یہی کہوں گی کہ جب آپ بہت زیادہ اندر کی جانب بیٹھے ہوتے ہیں، ہر وقت تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن جب کچھ ایسی جگہ ہوتی ہے، کوئی بہت بند ہوتی ہے اور جہاں پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے، تو آپ بعض اوقات ماسک کا استعمال کر لیں، یعنی آپ کے ساتھ والے کو کوئی فلو ہو رہا ہے یا کچھ ہو رہا ہے تو اس وقت آپ ماسک لگا لیں، ہر وقت تو لگانا ممکن نہیں ہوتا اوبیسلی۔ اس کے بعد نمبر 3 پہ پولیو کے قطرے ہیں، نمبر 4 پہ ہے کرونا ویکسین۔ اب کرونا ویکسین جو ہے یہ کس کے لیے ہے، کس کے لیے نہیں ہے، اس بارے میں ابھی کلیئرٹی آنا باقی ہے، جیسے ہی آئے گی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گی، ٹھیک ہے۔ یہ 4 چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں ہم نے، تو یہ ویکسینیشن آپ لوگوں نے کروا لینی ہے۔ اس کے بعد ویکسینیشن کے لیے منسٹری کی طرف سے میسیج کے ذریعے بھی آپ لوگوں کو آگاہ کیا جاتا ہے، اور پاک حج ایپ پہ بھی شیڈیول آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میسیج نہ آنے کی صورت میں اپنی فلائٹ سے 8 سے 10 دن پہلے آپ متعلقہ حاجی کیمپ جائیں گے اور وہاں جا کے اپنی ویکسینیشن کروائیں گے۔ یہ نہ ہو کہ آپ میسیج کے انتظار میں بیٹھے رہیں، یا یہ نہ ہو کہ آپ کو پاک حج ایپ پہ نظر نہ آئے اپنی اس بارے میں کوئی بھی میسیج یا کوئی بھی اپڈیٹ، تو آپ بیٹھے رہیں۔ نہیں، اگر آپ کو اپنا فلائٹ شیڈیول پتہ ہے تو آپ 10 دن پہلے جا کے اپنی ویکسینیشن کا عمل خود بخود جا کے کروائیں گے، کسی میسیج کا انتظار نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ نے یہ ویکسینیشن کا عمل حاجی کیمپ کے علاوہ کہیں سے بھی کیا تو یہ ویکسینیشن آپ لوگوں کی قابل قبول نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ ویکسینیشن جو ہے پرائیویٹ حج اسکیم سے جانے والوں کے لیے بھی لازمی ہوتی ہے، یہ بالکل آپ لوگوں کو کلیئر ہونی چاہیے بات، اور ان کو بھی حاجی کیمپ سے ہی کروانی ہوگی، کہیں اور سے یہ قابل قبول نہیں ہوگی۔ اب اس کے لیے ویکسینیشن کروانے کے لیے تمام عازمین کا جانا ضروری ہے، اس بات کا خاص خیال رکھیں، اور یعنی سب نے کروانی ہے، گھر کے ہر فرد نے کروانی ہے جو جا رہے ہیں حج کے لیے۔ پھر ویکسینیشن کے لیے کوئی چارجز آپ نے پے نہیں کرنے ہوتے، کیونکہ یہ آپ کے پیکج میں انکلوڈ ہے اور پہلے ہی لے لیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ فری بھی نہیں کہہ سکتے آپ، کیوں، لے لیا گیا ہے، گورنمنٹ آف پاکستان کچھ بھی فری نہیں دیتی ہے سچ۔ اس کے بعد یہ ویکسینیشن تمام عازمین کے لیے لازمی ہے جس کے بغیر آپ سفر کے اہل نہیں ہوں گے۔ اگر آپ کے پاس یہ پیلے رنگ کا کارڈ نہیں ہوگا، یہ ویکسینیشن آپ کی مسنگ ہوگی، تو خدا نخواستہ آپ کو سفر سے روکا جا سکتا ہے۔ یہ اتنی ضروری چیز ہے، اس چیز کو آپ بالکل مائنڈ میں رکھیں۔ تمام عازمین کا جو ویکسینیشن کے لیے کمپیوٹرائز حج رسید جو میں آپ کو پہلے بتا چکی ہوں کہ یہ آپ نے لازمی لے کر جانی ہے، کیونکہ اس کے بغیر آپ لوگوں کی ویکسینیشن نہیں ہوگی، یہ لازمی ہے، ٹھیک ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل رہی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ۔